बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा शहज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। वीडियो आप फेसबुक पे भी देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान की ऑडियो लीक के हवाले से अगर आप इस वक्त ट्विटर देखें, ये सिलसिला जारी है। हैशटैग ऑडियो लीक, उसके साथ साथ हैशटैग हैकर चल रहा है और फिर एक चीज़ सामने आ रही है, वो है साइफर एक हकीकत है। ये हैशटैग चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब जितनी बातें इस वीडियो का जो मैं कोई अगर आपको क्रक्स बताऊं तो वो कुछ यूं है कि इमरान खान की जानिब से, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से जितनी बातें की जाती थी कि इमरान खान से साइफ़र है, जिसको बार बार इन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये तो एक इन्होंने सियासी तौर पर जो है इस पर खेलना शुरू किया हुआ इमरान खान ने और ये सारी बातें करते रहे। इन्होंने प्रूव कर दिया, यानी कि जो लोग ये ऑडियो लीक कर रहे हैं वो कौन है, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और उसके साथ साथ इमरान खान को कैसे इन्होंने कह लें उस पर मेहरबानी कर दी है, और मेहरबानी करने वाली और कोई नहीं, मरियम नवाज़ सफदर हैं, जो कि हमेशा से कुछ ना कुछ ऐसा कर जाती हैं जो इमरान खान के हक़ में जाता हुआ दिखाई देता है और वो नून लीग को फिर डाउन कर देता है। तो ये तमाम तफसील मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले नाज़रीन बात करेंगे उस ऑडियो लीक के हवाले से। जो ऑडियो लीक में तमाम बातें की गई हैं, उन बातों में क्या कहा गया है, उसको जब हम अगर डिटेल में उसमें जाएंगे, उसका पोस्टमार्टम करें तो उसमें क्या क्या चीज़ें सामने आती हैं और क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं, रिसर्च करके उस पर गौर करने के बाद वो मैं चीज़ें आपके सामने रखूँगी। इस ऑडियो लीक होने से पहले किसने इस हवाले से पहले ब्रीफ कर दिया था और वो किस पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं, इस हवाले से भी मैं आपको तमाम तफसील दूंगी। तो आपने मेरे साथ जुड़े रहना। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये जो ऑडियो लीक हुई है, जो इमरान खान की ऑडियो लीक हुई है, क्योंकि पहले शहबाज शरीफ की, उससे पहले जब बुशरा बीबी की हुई और ये सारी बातें चीज़ें सामने आती रहीं, फिर शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक होने के बाद जी तफसील इस पे इजलास तलब कर लिया जाता है। फिर वज़ीर आज़म ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि जनाब अगर वज़ीर आज़म हाउस से ऑडियो लीक्स होंगी तो लोग क्या एतबार रह जाएगा, क्या एतमाद रह जाएगा। अब मैं आपको बताती हूँ, अब की जो ऑडियो इमरान खान की लीक हुई है उस पर ये जो नून लीगी माउथ पीसेस हैं या नून लीगी हैं वो क्या कर रहे हैं और मरियम नवाज़ इसको कैसे लेके चल रही हैं। उन्होंने एक और एहसान कर दिया इमरान खान पर। सबसे पहले नाज़रीन ये जो ऑडियो है इसके सब टाइटल्स पे बात कर लेते हैं। इसके जो सब टाइटल्स हैं, आपको याद होगा कि गुज़श्ता तहरीक इंसाफ से अगर बात करें तो 3 ऑडियोज़ लीक हो चुकी हैं, जिसमें बुशरा बीबी की ऑडियो आ जाती है। फिर ये कहते हैं जी जो अरसलान जो है उनसे बात करते हुए उनकी एक ऑडियो लीक हुई। उसके बाद फराह गोगी के हवाले से आ जाते हैं और अब इमरान खान के हवाले से आ जाते हैं। अब आप ये मुआयना कीजिएगा और ख़ुद भी देखिएगा कि वो जो सब टाइटल्स हैं वो एक सेम फॉन्ट के हवाले से दिखाई दे रहे हैं जो नीचे चल रहे हैं, लेकिन उन सब टाइटल्स में और जो ऑडियो शहबाज शरीफ के हवाले से लीक हुई हैं उनमें एक डिफरेंस है। दूसरी बात, ये तो एक चीज़ हो गई, मैंने आपको बता दी। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो ऑडियो में इमरान खान बोल रहे हैं आज़म खान को, उसमें और जो सब टाइटल चल रहे हैं, यानी कि जो पोर्ट्रे करने की कोशिश की जा रही है कि इमरान खान साइफर पे खेलने की कोशिश कर रहे हैं, इमरान खान ने अवाम को बेवकूफ़ बनाया है, उस पर ऐसा कुछ भी नहीं है। जो वो ऑडियो में वर्बली बोल रहे हैं और जो सब टाइटल्स में ऑडियो में नीचे लिखा आ रहा है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये वो सेकंड पॉइंट है जो मैंने आपके सामने रखा है। इसके बाद जनाब, अब आपको उस ऑडियो में अंदाज़ा हो गया होगा कि साइफ़र जो है वो इमरान खान से बतौर वज़ीर आज़म, उस वक्त के वज़ीर आज़म थे इमरान खान, उनसे साइफ़र छुपाया जा रहा था, जिस पर आज़म खान ने कहते हैं कि जो आप वो मिनट्स है ना हम उसको मैयर कर लेंगे, उसके ज़रिए इस चीज़ का अंदाज़ा लगा लेंगे, क्योंकि उस जो साइफ़र में लिखा हुआ था कि डी मार्च करें, कौमी सलामती के ख़िलाफ़ बात की गई थी इस हवाले से, चूँकि एक सीक्रेट कह लें कि अकॉर्डिंग टू द पॉलिसी एक सीक्रेट चीज़ होती है, ये आप आवाम में रिलीफ़ नहीं कर सकते, आवाम के सामने रिवील नहीं कर सकते, आवाम के सामने रख नहीं सकते, आवाम को बता नहीं सकते। इसलिए इमरान खान वो जो साइफ़र था उनकी जो है कॉपीज़ जो हैं वो लहराते हुए बाद में दिखाई दे, लेकिन पहले उसे छुपाया गया। और इस ऑडियो में एक और चीज़ मैंने आपको बताना है कि इस ऑडियो में कहा जा रहा है कि ये जो वो कहते हैं कि ये किसने किया है, तो कहते हैं इसने किया है। ये जो इस है ये एक इम्पॉर्टेंट कह लें कि यहाँ पे करैक्टर है कि ये इस कौन है और किसने ये किया है। कौन चाहता था कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिरे और कौन चाहता था कि रेजिम चेंज ऑपरेशन हो। यानी कि इमरान खान बिल्कुल सही कह रहे थे कि कहीं ना कहीं इमरान खान की हुकूमत को गिराने के लिए जो है वो साजिशें की जा रही थी, मुलाकातें की जा रही थी, वो चीज़ें, ये सारी की सारी चीज़ें इन्होंने बिल्कुल प्रूव कर दी हैं कि हाँ भाई ये बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब ये जो एक टर्म यूज़ की जा रही है या हैशटैग चलाया जा रहा है, या वो लोग जो नून लीग के सपोर्टर्स हैं, फॉलोअर्स हैं, या उनके तो माउथ पीसेस हैं, अगर कुछ सहाफ़ियों की भी बात कर लें,
وہ اس کو ایسے کھیل رہے ہیں کہ جناب وہ بھی کھیل رہے ہیں. اور وہ کیا کھیل رہے ہیں, وہ ہیش ٹیگ چلانے کی کوشش کریں لیٹس پلے ود اٹ, کہ عمران خان نے کہا جی کہ اس کے ساتھ کھیلنا ہے, اور وہ یہ امیج پورٹرے کرنے کی کوشش کریں یا وہ عوام میں یہ کنوے کرنے کی کوشش کریں کہ عمران خان نے عوام کو بے وقوف بنایا. تو جناب ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جب جو ایک ٹرم یوز کی جاتی ہے لیٹس پلے ود اٹ, کیونکہ جن لوگوں کا نیوز سے تعلق ہوگا, یعنی کہ جو لوگ ماؤتھ پیسز ہیں اس وقت نون لیگ کے, انہیں بھی پتہ ہے کہ پہلے جب پروگرام سے پہلے اپنا جب کریئر سٹارٹ کرتے ہیں تو خبروں سے, رپورٹر سے کام شروع ہوتا ہے. تو پھر جب ایک چیز کو آپ نے لمبا لے کے چلنا ہوتا ہے, یا آپ نے اس پہ بیپرز لینے ہوتے ہیں, یا آپ نے اس پہ مزید ڈیٹیل میں جانا ہوتا ہے, تو اس کو ہم ایک ٹرم یوز کی جاتی ہے جس کو کہا جاتا ہے لیٹس پلے ود اٹ. یہ ایک کہہ لیں خبر کی زبان کا لفظ ہے, یہ کیسے ایک لائن ہے جس چیز کو ہم نے زیادہ بریفلی یا زیادہ دیر اس کو چلانا ہوتا ہے. چلو یہ چیز بھی میں نے آپ کو کلیئر کر دی. دوسری بات جناب اس میں ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے, وہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج کل جو ہے ایک شخصیت بہت زیادہ نون لیگ کے حوالے سے چیزیں بتاتی پھر رہی ہے, وہ ہے جناب انصار عباسی صاحب. انصار عباسی صاحب نے اس حوالے سے پہلے ہی 4 جولائی کو ایک آرٹیکل لکھا تھا جس میں بشریٰ بی بی کی آڈیو کے حوالے سے انہوں نے بڑی تفصیل لکھی تھی, اور تفصیل کے آخر میں لکھا تھا کہ آنے والے وقت میں اعظم خان اور عمران خان کی ایک آڈیو آئے گی. شاید یہ انہوں نے وقت سے پہلے ریویل کر دی, آڈیو لیک کر دی ہے, لیکن جو اس ماسٹر مائنڈ ہے اس تمام تر آڈیو لیکس کی, یا آڈیو لیکس کے جو بھی ماسٹر مائنڈ ہے, وہ انہوں نے غلط ٹائم پہ یہ پتہ جو ہے پھینک دیا ہے. اور انہوں نے 7 جولائی کو پہلے لکھ دیا تھا کہ لیٹس پلے ود اٹ ایز اٹ از دا سیم ورڈز, ایگزیکٹ ورڈز جو ہیں انہوں نے وہاں پہ اپنے جو آرٹیکل ہے اس میں مینشن کر کے لکھا تھا کہ اعظم خان عمران خان کی جلد ایک ایسی آڈیو آنے والی ہے جس میں یہ تمام تر چیزیں سامنے آئیں گی. اب اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ناظرین, اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ عمران خان جو کہتے تھے کہ سائفر موجود ہے, تو سائفر ایک حقیقت ہے, یہ بھی انہوں نے کنوے کر دیا. اس پہ جو عمران خان نے اپنا رسپانس دیا میں نے آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کرنا ہے, تو آپ نے میرے ساتھ اس چیز پہ جڑے رہنا ہے. اس کے بعد ایک اور چیز جو یہ لوگ کہتے تھے کہ عمران خان سے جو ہے تحریک انصاف کے لوگ بڑا اس پہ بولتے ہوئے دکھائی دے کہ وزیر اعظم سے سائفر چھپایا گیا, اور یہ آڈیو اس چیز کو کلیم کر رہی ہے کہ واقعی ایسا ہوا ہے, سازش کی گئی ہے, بیرونی سازش ہوئی ہے جس کے تھرو یہ رجیم چینج آپریشن ہوا ہے, اور عدم اعتماد کے بعد یہ حکومت آئی, اور اس حکومت نے بھی کیا کیا وہ بھی آپ کو پتہ ہے. اس کے بعد اس آڈیو میں ایک سب سے امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے جناب کہ آپ نے یہ آڈیو غور سے سنی ہے, تو اس آڈیو میں آپ کو ایک صرف کلیئرلی ساؤنڈ جو 2 لوگ بات کریں ان کی نہیں آ رہی, وہ ریلیٹ کر سکتے ہیں آپ شہباز شریف کی آڈیو سے بھی کہ روم میں جو ایکسٹرا ساؤنڈ ہے یعنی کہ جنرل وائس ہے وہ بھی آ رہی ہے, اور اس جنرل وائس میں یہ چیز ثابت ہو رہی ہے کہ جو ریکارڈڈ جو بھی شخصیت ریکارڈ کر رہی تھی, یا جہاں پہ بھی وہ چیز پلانٹ کی گئی ہے, وہ مائک پلانٹ کیا گیا ہے, جو کچھ بھی پلانٹ کیا گیا ہے, وہاں سے ریکارڈنگ کرنے والے شخصیت کا جو ڈیٹا ہے وہ ہیکر نے ہیک کیا ہے. اور ہیکر اس چیز کے حوالے سے یہ اس لیے بھی ڈرے ہوئے ہیں کہ ان کے پاس جو ڈیٹا تھا وہ تو تھا ہی تھا, شاید اب کسی اور کے پاس جو چلا گیا ہے وہ انہیں اب اس طریقے سے مینٹلی یہ ٹارچر دے رہا ہے, اور یہ اس حوالے سے بھی اس چیز کو خریدنے پہ تلے پڑے ہیں. یہ ایک پوائنٹ یہ بھی آ جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین یہ ساری چیزیں تو سامنے آ گئی. اب خان صاحب نے اس پہ جو رسپانس دیا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ وہ یہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ وہ کسی چیز کی وضاحت نہیں کرے, اس وقت وہ وضاحت کرنے کے بالکل بھی موڈ میں نہیں ہیں, اور وہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے اس چیز کو بول دیا ہے. ان کی آج میڈیا ٹاک جو ہوئی ہے, جب صحافی نے ان سے سوال کیا کہ آپ کہہ رہے ہیں لیٹس پلے ود اٹ, وہ کہتے ہیں کہ میں تو چاہتا ہوں یہ آڈیو لیک کی ہے یہ تو اچھا ہو گیا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اب یہ جو سائفر ہے وہ بھی ایکسپوز ہو جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے, اور ابھی میں نے نہیں کھیلا, یہ جب سائفر ایکسپوز کریں گے میں تب کھیلوں گا. تو یہ وہ رسپانس ہے, یہ وہ چیزیں ہیں جو ابھی تک سامنے آئی ہیں اس آڈیو لیک کے حوالے سے, جو یہ نون لیگ بیانیہ دینے کی کوشش کر رہی ہے جہاں سے یہ لیک ہو رہی ہیں. انصار عباسی صاحب کو پہلے پتہ چل جاتا, پھر جیو کے پروگرام میں عمر چیمہ صاحب بیٹھ کے پہلے 30 اگست کو اس بات پر ڈسکشن کر لیتے ہیں ڈھکے چھپے لفظوں میں, تو یقیناً یہ آڈیوز نون لیگ کے پاس پہلے سے موجود تھیں, اور اپنے نمائندگوں کو وہ پہلے ہی اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے. تو لیک کرنے والا اور کوئی نہیں ہے, ان کا ہی جو بھی ریکارڈ کر رہا تھا, جو بھی تھا وہ اس کا ہیکر نے ہی ڈیٹا ریکارڈ کر کے یا ہیک کر کے ان کے لیے مشکل کر دیا. تو تمام تفصیل ہے آنے والے وقت میں اس حوالے سے مزید کوئی آڈیو لیک ہوتی ہے یا اس حوالے سے کوئی انفارمیشن آتی ہے آپ کو دیں گے. چینل کو سبسکرائب کریں, بہت سارا خیال رکھیں. اللہ نے کے بعد